नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह सफ़ की आयात 13 और 14 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आज सूरह सफ़ जो है वो मुकम्मल हो जाएगी। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। व उखरा तुहिब्बूनहा, और एक और चीज़ जो तुम्हें बेहद पसंद है, यानी इस जहाद में तुम्हें दुनिया की कामयाबी भी मिल सकती है, अगरचे तुम्हारी ये कामयाबी अल्लाह ताला के हाँ इस कदर अहम नहीं जिस कदर तुम उसे अहम समझते हो। वो ग़लबा दीन के लिए तुम्हारी कोशिशों का मुहताज नहीं, वो चाहे तो आने वाहिद में दीन को गालिब कर दे। अल्लाह ताला के नज़दीक जो चीज़ अहम है वो तुम्हारी जदोजहद है, और इस जदोजहद में तुम्हारा जज्बा इस्सार व खुलूस है, और यही तुम्हारा असल इम्तहान है। अगर तुम इस इम्तहान में कामयाब हो जाते हो तो अल्लाह के यहाँ कामयाब हो, चाहे दुनियावी लिहाज से तुम नाकाम ही रहो। लेकिन अल्लाह को मालूम है कि बरबनाए तबा बशरी तुम लोग अपनी इस जदोजहद के मस्बत नताइज इस दुनिया में भी देखना चाहते हो, और दुनियावी फ़तह हासिल होने पर तुम लोग बहुत खुश होते हो। इसलिए अल्लाह ताला तुम्हें खुशी के लिए भी अता फरमाएगा। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब, और अल्लाह की तरफ से मदद और करीबी फ़तह, यानी बस अब अल्लाह की मदद आया ही चाहती है और दुनियावी फ़तह भी तुम्हारे कदम चूमने वाली है। ये किस मदद और फ़तह की बिशारत है, ये समझने के लिए जो ग़ज़वा अहज़ाब के हालात और वाक़यात हैं उनको जहन में ताज़ा कर लीजिए। वबश्शिरिल मोमिनीन, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मोमिनीन को खुशखबरी दे दीजिए। यानी ग़ज़वा अहज़ाब के बाद नबी पाक सल्लम को सहाबा को ये खुशखबरी इन अल्फाज में सुनाई गई कि अब इस साल के बाद कुरैश तुम पर कभी चढ़ाई नहीं कर सकेंगे, बल्कि आइंदा तुम लोग उन पर चढ़ाई करोगे। ये उनकी तरफ से आखिरी हमला था। कुफर की कमर टूट चुकी है और कुफ़ार हौसला हार गए हैं। अब इक़दाम तुम्हारी तरफ से होगा। चुनांचे इसके बाद अगले साल 6 हिजरी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 सहाबा के साथ उम्रे की नीयत से मक्का का सफ़र इख्तियार फरमाया, जिसके नतीजे में मुसलमानों और कुरैश के माबैन हुदैबिया के मुकाम पर सुलह का मुआहदा तय पाया। अल्लाह ताला ने इस मुआहदे को फ़तह मुबीन करार दिया। अल्लाह पाक ने सूरह फ़तह में फरमाया, यकीनन हमने आपको एक बड़ी रोशन फ़तह अता फरमाई है। दूसरी तरफ बिशारत का ताल्लुक आहरत से भी है कि अपने मालो जान के साथ अल्लाह की राह में जहाद के नतीजे में मोमिनीन सादिकीन को जन्नत की नेमतें भी मिलेंगी, और अल्लाह के यहाँ उन्हें एक ख़ास मुकाम भी अता होगा, और वो होगा अल्लाह के मददगार होने का मुकाम। काबुरा मक्तन इंदल्लाहि इन तक़ूलू मा ला तफ़अलून, इसमें सूरह सफ़ की आयत नंबर 3 में अल्लाह पाक ने फरमाया, बड़ी शदीद बेजारी की बात है अल्लाह के नज़दीक कि तुम वो कहो जो नहीं करते। चुनांचे जो लोग मज़कूरा शराइत का हक़ अदा किए बग़ैर ये समझते हैं कि वो आखिरत में नजात पा जाएंगे, वो एक खुद साख्ता ख़याल के सहारे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। इसी तरह इस सूरह मुबारका की आखिरी आयत एक तवील आयत है, और मुद्दत के एतबार से ये सिलसिला मज़मून का एक इंतहाई अहम और बुलंद तरीन मुकाम चला रहा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू अंसारल्लाह, ए अहले ईमान तुम अल्लाह के मददगार बन जाओ। यानी अल्लाह के मददगार बनने का तरीका ये है कि तुम अल्लाह के दीन का झंडा सरबुलंद करने पर कमर बस्ता हो जाओ, और अगर तुम इस मिशन को आगे बढ़ाने के लिए जदोजहद करोगे तो तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मददगार भी बन जाओगे, क्योंकि ग़लबा दीन का ये मिशन असल में तो अल्लाह के रसूल का मिशन है। तो ए अहले ईमान आओ आगे बढ़ो, अल्लाह के दीन का झंडा उठाओ और जानो माल का सरमाया लगाओ, और अल्लाह और उसके रसूल के मददगारों में अपना नाम लिखवा लो। इसी तरह आज हम दीन की बढ़ोतरी के लिए और दीन के मामलात में अगर अपना माल सर्फ करेंगे तो इंशाल्लाह हम भी ऐसे लोगों में शामिल हो जाएंगे। कमा काला ईसा इब्न मरियम लिल खवारियीन, जैसे कहा था ईसा इब्न मरियम ने अपने खवारियों से, मन अंसारी इलल्लाह, कौन है मेरा मददगार अल्लाह की तरफ, यानी कौन है जो मेरी मदद करे अल्लाह की राह में। मदद मुझे दरकार है लेकिन मिशन अल्लाह का है। इस फिक्रे में वही दो निस्बतें नज़र आ रही हैं जिसका जिक्र सूरत फ़तह की आयत में हुआ, जब हुज़ूर सल्लम की बैत के हवाले से आया था। यानी बैत हुज़ूर सल्लम के हाथ पर हो रही है लेकिन सौदा अल्लाह ताला से है।
وہ عملی طور پر اس بیعت میں 2 کے بجائے 3 ہاتھ ہیں، بیعت کرنے والے کا ہاتھ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ اور اللہ کا ہاتھ۔ چنانچہ اللہ کی مدد کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس بندے کی مدد کریں جو اللہ کے مشن کو لے کر اس کے راستے پر نکلا ہو۔ اسی طرح سے اسی فلسفے کے تحت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے اللہ کی مدد کے لیے آپ کی آواز پر لبیک کہا تھا، اور اسی جذبے کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اپنا سب کچھ آپ کے قدموں میں نچھاور کر کے اس فہرست میں اپنے نام لکھوا لیے تھے۔ چنانچہ آج بھی اس مشن کو آگے بڑھانے کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ کی توفیق سے اللہ کا کوئی بندہ خود کو اس مشن کی طرف رجوع کر لے کہ مجھے تو اب اسی راستے پر چلنا ہے، کوئی ساتھی ملے گا تب بھی چلوں گا، اگر کوئی ساتھی نہیں ملے گا تب بھی چلوں گا، تو آؤ آگے بڑھو اور میرے ہاتھ میں ہاتھ دے کر اللہ کے مددگار بن جاؤ۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریوں نے کہا ہم ہیں اللہ کے مددگار، یعنی حضرت عیسیٰ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر وہ لوگ اللہ تعالیٰ کے مددگار بن گئے۔ بنیادی طور پر اس آیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کے خلوص اور اصرار کا ذکر ہے کہ انہوں نے من انصاری اللہ کی دعوت پر بلا تعمل خود کو پیش کر دیا۔ فآمنت طائفۃ من بنی اسرائیل وکفرت طائفہ، تو بنی اسرائیل کا ایک گروہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آیا، دوسرا گروہ کفر پر اڑا رہا۔ فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ، تو ہم نے مدد کی ان کی جو ایمان لائے تھے ان کے دشمنوں کے خلاف۔ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ، تو بظاہر وہی غالب ہوئے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نام لیوا دنیا میں غالب ہوئے، اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا انکار کرنے والے یہودی مغلوب ہوئے۔ لیکن حضرت عیسیٰ کے پیروکاروں کو یہ کامیابی آسانی سے نہیں ملی، اس کے لیے ان لوگوں کو 300 سال تک جنگ و داز جدوجہد کرنی پڑی اور بڑی بڑی آزمائشوں سے گزرنے پڑا۔ اس کے مقابلے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی ابتدا و آزمائش کا دورانیہ چند سال کے عرصے میں سمٹ گیا، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جتنے طویل عرصے تک حضرت علیہ السلام کے پیروکاروں نے مخالفین کی طرف سے تکلیف اور سختیاں برداشت کی، ان کی کوئی مثال کسی نبی یا رسول کے پیروکاروں میں نہیں ملتی۔ قرآن مجید میں ان کی آزمائش اور قربانیوں کا ذکر متعدد مقامات پر آیا ہے۔ مثلا سورہ یاسین کے آغاز میں جن 3 رسولوں کا ذکر آیا ہے ان کے بارے میں زیادہ تر مفسرین کی رائے یہی ہے کہ وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے حواریوں میں سے تھے، یعنی وہ حضرت مسیح علیہ السلام کے فرستادہ رسول کے رسول تھے۔ اسی طرح سورۃ البروج میں جن اہل ایمان کا واقعہ بیان ہوا ہے وہ بھی عیسائی تھے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار جب گمراہ ہونے پر آئے تو انہوں نے شرک بھی بدترین ایجاد کیا، یعنی انہوں نے اپنے پیغمبر کو بر بنائے عقیدت نعوذ باللہ اللہ کا سلبی بیٹا بنا ڈالا۔ اس میں آج ہمیں اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں بھی بعض ناتواں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت اور عشق و محبت کے نام پر اتنا غلو کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر بٹھانے سے کم پر ہی ان کی تسلی نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اے اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم صرف یہود و نصارہ کے لیے ہی نہیں ہمارے لیے بھی ہے، لیکن افسوس کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے حکام کو در خور اطاعت نہیں سمجھا اور ہر اس گناہ اور جرم میں بدڑک اپنا حصہ ڈالنے کی کوشش کی ہے جس کا ارتکاب کر کے پچھلی امتیں راندہ درگاہ ہوئی تھیں، سوائے اس کی کہ قرآن کریم کے متن میں ہم تحریف نہیں کر سکے، اور وہ بھی اس لیے کہ اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی تحفظ حاصل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو سمجھنے، پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری اولادوں کو نیک اور فرمانبردار کر لے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔